हिस्ट्री फैक्ट्स के मौजूद दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, क्या आप जानते हैं मारखोर पाकिस्तान का जो कौमी जानवर है इस वक्त मादूमियत के ख़तरे से दो चार है। मारखोर, जिसको पाकिस्तान के कौमी जानवर होने का एजाज़ हासिल है, ये जंगली बकरे की एक किस्म का चरिंदा है। ये बुनियादी तौर पर पहाड़ी जानवर है जो अमूमन 600 से 3600 मीटर तक की बुलंदियों पर पाया जाता है। इसके अलावा मारखोर की ज़िंदगी से मुतल्लिक दिलचस्प हक़ाइक़ के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं आज की वीडियो में। मौजू का आगाज़ करने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जबकि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। नाज़रीन ग्रामी, अगर मारखोर का इब्तदाई तारुफ आपको करवाएं तो ये जंगली बकरों से मिलता जुलता एक जानवर है। और शायद आप इस बात से ना वाकिफ़ हों कि मारखोर के लफ्ज़ी मानी फ़ारसी में सांप खाने वाला के हैं, क्योंकि फ़ारसी में मार सांप को कहते हैं जबकि खोर के मानी खाने वाले के हैं, यानी मारखोर का मतलब हुआ सांप खाने वाला। बाज़ माहिरीन के मुताबिक मारखोर चूँकि एक चरिंद है, इसलिए सांप या जानवर को खाना इसकी फितरत के खिलाफ है। जबकि इस जानवर के बारे सदियों से सुनी जाने वाली लोक कहानियों के मुताबिक मारखोर सांप को अपने सींगों के जरिए मार कर चिबा जाता है और इसकी जगाली के नतीजे में इसे के मुंह से जो झाग निकलती है वो नीचे गिरते ही खुश्क और सख्त हो जाती है। इससे मुंसलिक कहावत ये भी है कि ये खुश्क झाग सांप के कांटे का मौसर इलाज तस्वुर किया जाता है। एक और रिवायत के मुताबिक इसके नाम की मुनासबत इसके सींगों की वजह से भी है जो सांप की तरह बलदार होते हैं। मारखोर की आहट सुनते ही सांप अपने बिल में मेंढक की तरह भाग जाता है। 160 सेंटीमीटर लंबे सींग अपने सर पर उठाए ये चरिंदा अगर एक बार ठान ले तो रास्तों की दुश्वारियां इसके सफ़र को मुतज़लज़ल करने से कासिर रहती हैं। ये चरिंदा किसी ऊंची और संगलाफ चट्टान पर पहुंचने के लिए कठिन राहों को पैरों में रौंद कर रख देता है। दिसंबर की यख बस्ता हवाएं जब सतह ज़मीन से हज़ारों फीट की बुलंदी पर रक्स करती हुई निगारे में कपकपाते जाते हैं, मगर इस चरिंदे की बात ही कुछ और है। इसका लहू गर्म रहता है और निगाह हमेशा अपने शिकार की तलाश में रहती। ये रात की तारीकी में तारीक रंग के उन सांपों को बखूबी पहचानता है जिनके जहर से ज़िंदगी चंद सांसों में सिमट आती है। ये अपने जबड़ों में किसी सांप को चबाता है तो सांप का सारा जहर झाग बनकर उसके दांतों से टपकने लगता है। ज़मीन पर जमी हुई जहर की ये झाग तरियाक का काम देती है। जहाँ एक तरफ लफ्जी और लुग़वी माना है सांप खाने वाला, वहीं दूसरी तरफ मारखोर के मुतल्लिक हक़ाइक़ कुछ और हैं। मारखोर मौसम बहार में घास खाता है और मौसम सरमा में दरख्त के पत्ते, और यही इसकी खुराक है जिससे ये अपनी जिस्मानी ज़रूरत की तवानाई हासिल करता है। तो सवाल ये पैदा होता है, फिर आखिर ये जहरीले सांपों को किस ज़रूरत के तहत चबाता है? तो इस हकीकत का एक ही जवाब है कि कुदरत ने सांप जैसे मूज़ी और जहरीले हशरात को चबाने के लिए अपनी मखलूक में एक चरिंदे को मामूर किया है जिसे मारखोर कहते हैं। जिस्मानी साख्त के लिहाज से ऐसे जानवर सिर्फ मैदानों में पाए जाते हैं, लेकिन आप मारखोर के बारे में ऐसी राय नहीं रख सकते क्योंकि ये चरिंदा 3500 मीटर से भी ज़ायद तक की बुलंदी पर अपना वजूद रखता है। संगलाफ पहाड़ों समेत शाहबलूत सनोबर के झाड़ज़दा जंगलों में रहने वाला ये चरिंदा अपने आप में जफाकशी का एक अजीम मज़हर है। मारखोर अपना सफ़र इंतहाई महारत से तय करता है। बाज़ औक़ात इसकी चाल इंतहाई मदम होती है क्योंकि ये जानता है कि इसके कदमों की चाप दुश्मन को उसकी आमद का पता दे सकती है, मगर ऐन दुश्मन के सर पर पहुंचने के बाद मारखोर की फुर्ती अपनी आखिरी हदों को छूने लगती है। जब मामला बर्क रफ्तारी का हो तो ये जानदार पहाड़ों के सीने चीरता हुआ फासलों को मात देने लगता है। लम्हों में अपनी जगह तब्दील करने वाला ये चरिंदा सिर्फ मखसूस औकात में दिखाई देता है, जबकि इसकी ज़िंदगी का ज़्यादातर वक़्त जंगलों और संगलाफ पहाड़ों की खामोश चोटियों में पोशीदा रहने में गुजरता है। मारखोर का ज़मीन से कंधों तक का दरमियानी फासला तकरीबन 115 सेंटीमीटर होता है, जबकि इसके जिस्म की लंबाई 186 सेंटीमीटर तक होती है। 100 किलो से ज़्यादा भारी जिस्म रखने वाला ये जानदार अगर पूरी कुव्वत से अपनी पेशानी किसी शय पर दे मारे तो नतीजे का तयन करने के लिए आपको मतलूबा शय के टुकड़े शुमार करने पड़ेंगे। सींगों में सींग फंसाकर जब दो मारखोर ज़रब व हर्ब की मश्क में मसरूफ़ होते हैं तो यह मंजर देखने के लायक होता है। टकराव की सूरत में पहाड़ों में गूंजती आवाज़ और मैदानों में मारखोर के कदमों से उड़ती धूल हिम्मत और हौसले की दास्तान बयान करती है। नर मारखोर का सीना बालों में छुपा रहता है और हवा के झोंके तक को जुर्रत नहीं होती कि वो किसी मारखोर के पोशीदा सीने तक रसाई हासिल कर सके।
کہا جاتا ہے کہ برطانوی راج کے دنوں میں مارخور کے شکار کی باقاعدہ مہم جوئی کی جاتی تھی اور اس چرندے کے شکار کو مشکل ترین شکار مانا جاتا تھا۔ بہرحال مارخور کے قدموں کی تلاش بعض اوقات شکاری کو ایسی جگہ لے جاتی ہے جہاں شکاری کا اپنا وجود ایک شکار کی صورت اختیار کر جاتا ہے اور ایسے میں وہ خیر و عافیت سے واپسی ہی کو کامیابی تصور کرتا ہے۔ مارخور بلندیوں پر جانے کے لیے جن راستوں کو اختیار کرتا ہے وہ انتہائی کٹھن اور جان لیوا ہوتے ہیں۔ مارخور کی زندگی جنگلات اور پہاڑوں کے درمیان سفر کاٹتے گزرتی ہے اور ایسے میں کسی بھی لمحے وہ اپنے حریف سے غافل نہیں رہتا۔ دور اندیش نگاہ، چاق و چوبند جسم، مضبوط اعصاب، مستقل مزاجی اور بلند حوصلوں کا محتمل، مارخور اپنی تمام خوبیوں سمیت قدرت کا وہ عظیم شاہکار ہے جو دور حاضر میں نایاب سے نایاب تر ہوتا جا رہا ہے۔ یہ تعداد میں بہت کم ہے مگر ان کا وجود موذیوں کے انسداد کے لیے کافی ہے۔ مارخور کا یہ اعزاز سے نمایاں کرتا ہے کہ یہ پاکستان کا قومی جانور ہے۔ اس کے علاوہ مارخور کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ یہ ان جانوروں کی فہرست میں شامل ہے جن کی تصاویر عالمی تنظیم برائے جنگلی حیات کی جانب سے 1976 میں جاری کردہ خصوصی سکہ جات کے مجموعے میں شامل کی گئی تھی۔ مارخور کا تعلق جغرافیائی حوالے سے وسطی ایشیا سمیت کوہ ہمالیہ اور ان سلسلوں سے وابستہ ہے جو ماضی میں تاریخ ساز سپہ سالاروں اور پرعزم لشکروں کی گزرگاہوں کے طور پر یاد رکھی جاتی ہیں۔ اس نسبت سے اگر اسے فاتحین کا اہم رکاب کہا جائے تو غلط نہ ہوگا۔ زندہ قومیں اپنے تشخص کو برقرار رکھنے کے لیے اپنی روایات کی امین ہوتی ہیں۔ کسی ملت کے لیے اس کا قومی نشان اس کی تعظیم کا محور ہوتا ہے۔ یہ نشان آپ کی پہچان ہوتا ہے، آپ کا تعارف، آپ کی آزادی کا علمدار ہوتا ہے۔ دنیا میں اپنے نظریات سے لے کر اپنے اطوار تک ہمارا جداگانہ طرز ہمیں ہمارے اسلاف سے منسوب کرتا ہے اور اسی یگانت کے اظہار کے لیے ہم اپنی ملت کے لیے ایک پرچم، ایک نشان، ایک رنگ، ایک ترانے اور ایک نعرہ متعین کرتے ہیں جو ہماری تمام ذیلی نسبتوں کو ختم کر کے ہمیں ایک جسم، ایک جان یعنی ایک قوم کے روپ میں دنیا کے سامنے اجاگر کرتا ہے۔ مارخور ہمارا قومی جانور ہے، اس کا نشان ہماری عظمتوں کا امین ہے، ہماری عقیدتوں کا محور ہے۔ مارخور دنیا کے سامنے ہماری آزادی کا علمدار ہے، مارخور ہماری قومی سلامتی کا پاسدار ہے، مارخور ہماری خود مختاری کا پاسبان ہے۔ مارخور چاہے پیش منظر ہو یا پس منظر ہو، یہ اپنے راستوں پر گامزن رہتا ہے۔ اس کی آنکھیں کسی بھی داد طلبی کے منتظر رہے بغیر اپنی منزل پر جمی رہتی ہیں۔ موسم کے تغیرات ہوں یا تاریک رات کی سیاہی، راستوں کی دشواریاں ہوں یا آندھیوں کا شور، مارخور نہ تو اپنے لہو کی گرمی کو مانت پڑنے دیتا ہے اور نہ ہی اپنے ارادوں کو متزلزل ہونے دیتا ہے۔ اس کا وجود سانپوں کو اپنے بلوں تک محدود رکھنے کے لیے ضروری ہے، ورنہ یہ سانپ ویرانوں سے نکل کر آبادیوں کا رخ کریں گے اور پھر تریاک ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملیں گے۔ پاکستان کے قومی جانور مارخور کی تعداد کیوں گھٹ رہی ہے؟ اگر اس سوال کے مطابق آپ کو بتائیں تو رپورٹس کے مطابق 2019 میں کیے جانے والے ایک سروے سے ظاہر ہوتا ہے کہ گول نیشنل پارک میں لگ بھگ 2800 مارخور تھے جن کی تعداد 2020 میں گھٹ کر 2000 تک رہ گئی تھی۔ چترال کے عمائدین کے مطابق مارخور کی حفاظت پر مامور نگہبانوں کے لیے مختص فنڈ کے خاتمے کے بعد انہوں نے خود ہی اس کا غیر قانونی شکار شروع کر دیا، جس کے بعد گول نیشنل پارک میں ان کی تعداد تیزی سے کم ہونا شروع ہوئی۔ چترال گول نیشنل پارک قومی جانور مارخور، قومی پرندہ چکور، قومی درخت دیودار، قومی پھول چنبیلی اور قدرتی حسن کے حوالے سے مشہور ہے۔ مارخور کی کم ہوتی ہوئی تعداد کی سب سے بڑی وجہ حضرت انسان ہے، کیونکہ انسان اس کا شکار بہت تیزی سے کر رہے ہیں۔ اگر اس کے غیر قانونی شکار اور اس کی اسمگلنگ کو روکا نہ گیا تو آنے والے چند سالوں میں یہ پاک سرزمین سے ختم ہو جائے گا۔ کسی قوم یا ملک کے لیے اس سے بڑھ کر المیہ کیا ہو سکتا ہے کہ اس کا قومی جانور ہی اس کی زمین پر نہ رہتا ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے ملک اور ہمارے ملک سے جڑی ہوئی چیزوں کی اللہ پاک حفاظت فرمائے۔ ناظرین گرامی، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک اور شیئر، جبکہ چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ آپ سے جلد ملاقات ہوگی کسی نئی معلوماتی اور تاریخی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔